बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुसां ॾे पियो वक्री ॻाल्हि मैं मुमताज़ तारिक। उएं त अमूमी तौर ते मुल्क दी सारे दी अमन ओमान दी सूरत हाल ठीक कह नहीं, लेकिन कोट जानू दा इलाका यानी थाना सदर जहाँपुर दा इलाके दे विच गुज़श्ता ॾींहं कोलो ऐसा दिल खराश वारदातां थियन जिन्हें उत्ते पूरी अवाम को तशवीश है। अल्लाह ताला हर मुसलमान को सलामत रखे, रहम करे। कल दे ॾींहं कोट जानू ई एरिए दे विच कोई 3 डकैती दियां वारदातां थियन, जिहदे विच एक बंदे को मोटरसाइकिल खसण की कोशिश की गई है, उनके टायर च गोली मारी ने। वो बंदा कहीं बी पासों दा हा, कोई तो दा वाकिफ ना हा कहीं दा। वो तो बेचारा बगैर कोई शिकायत कीते 7 साढ़े 7 बजे सवेरे लगा गई तो ना। दूजा आदमी नज़र हुसैन हमदानी अंदर वाला खूह नाल उंदा रिहायशी है, उनकने 125 मोटरसाइकिल खस गई ने। ब्या ये नौशारे दा तकरीबन कोई 1 बजे 1:30 बजे की गाल है। मिठाई फरोश है जरा इतें आके लोगों को दुकानदारों को मिठाई देंदे वाला पैसे शैसे रिकवरी के सिलसिले आया उधर आने ते कनो ई जा दे उत्ते ये रोड है। अगर असा देखो पिछो मेन रोड जरा इंडस रोड वो कोई किलोमीटर या 1.25 किलोमीटर के फासले थे ही जा दे उत्ते सिचुएशन ऐसी है कि नाल कोई इहो जी आबादी कह नहीं, परें परें है दूर दूर पता नहीं उन्हें सेलेक्ट किते एरिए कोई जा को कि इतनी वारदात करूँ कोई कना सी। ये वो जा है जिथा के वो बेचारे को मारिया गया, खून दे उत्ते मिट्टी सट्टी गई है। जेरे वेले वो ई पासों अंदर पिया इथा उन्हें मोटरसाइकिल को रोकया गए, मुदाखलत की ने, उनको धक्का दिते ने, उठा मोटरसाइकिल उन्हें ठट्ठे। उनके बाद एक टाकू जरा है उनको चंबड़ान वास्ते उनको चंबड़िया वो बंदा ताकतवर है जसामत दे लिहाज नाल वो पकड़ काबू करके दस वो बुला दिन के आवाज़ दी है बंदे को दूजे साथी को कि मैं मरेंदे यार मैं छुड़वा। वो मुसल्ला पिस्टल चाहिए उदा वो पिस्टल ही जा दे उते रख के मार देते। वो शायद एंगल कोई गोली दा ऐसा हा कि अंदर लगी गई है, गोली डैमेज थी गई और मौके दे उते वो बेचारा एक्सपायर थी गए। वो मिठाई दे डब्बे उन्हें मोटरसाइकिल से बंधे हुए पीछे जरा मेरा ख्याल डकैत हैं उन्हें मार वजन दे ही कुड़े दे हुए हैं मोटरसाइकिल ही उन्हें नहीं छिकिया पी कोई या नहीं की उतो निकलन दे विच आफियत समझी ने। वो दसे दे वाला डाकू जे रहन रोड वाले पासे गए ते यानी मजमूई तौर दे उते कोट जानू दे विच इतनी जी वारदात है। FIR दर्ज थी गई है। जरा दूजा बंदा नज़र हुसैन जैन को मोटरसाइकिल खस गया, पुलिस ने उनको भी पुछ कुछ किते। पुलिस का आखण है कि जेरे शवाहिद हैं जिमें होलिए वो नज़र हुसैन दसें दे ई बंदे पीर बश को मारन वाले हैं, उन्हें तकरीबन सिमिलैरिटी है। पहुँचते पैन CDR की मदद नाल मुलजमे तक, लेकिन ताहाल कोई गिरफ्तारी अमल च नहीं आ सकी। नाल इथों दे काउंसलर हैं हाफिज मुरीद हुसैन हमदानी साहब, उन्हें दी जा थोड़ी अगू ते है इडे ते वो सारे नाल हैं। वो इतनी कल रह गए जेरे वेले वारदात थी है, पुलिस भी आई है उन्हें नाल जरा ही सिलसिले गुफ्तगू करें इन्हें सुने हुसन जाहिर है उन्हें लोगों ने गाली पूछा दसो हाफिज साहब अफसोसनाक मतलब वाकया थे कल ते तुसा इतनी हावे पे जले पुलिस आई है क्या मतलब लोग आते हैं दसे नहीं था आदमी खड़ा हा पानी लई खड़ा हा उनके कोई बयानात कोई कशा तुसा सुनिया समझाओ सी कोई गाल सा दसो शेयर करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जे असा इबारत थी असी घर हासे टू द टाइम होसी तकरीबन असा को तई जले पता लगे असा भी चाहिए रुपयों वाला चोर शिकार सारे इतई इतना मखलूक बहु इकट्ठी है आदमी दे उथा फौत थी गया आदमी इतई रोड दे उते पिया इतई वो आदमी इतई जरा ये मिर्चे दे विच पानी लई खड़ा वो आदमी इतई वाला पुलिस वाले सडवा DSP से भी आ गया इतई SHO से भी आ गया सारे मुहर्रिर हिदायत खान सारे इतई आ गया वाला उनके को बयान शान उन्हें कीते वो दसे मेरी आदमी कोई मैं चट्टा मारी पिया वो बंदा ताकत वाला हा पिया वो बंदे शायद कमजोर हैं बस उनके दिहाड़े पूरे तय करे पीछे दूजा बंदा जरा वो आदे ऊं वाला फायर मार लेते मेरी बंदे इथे हुन बधेंदे साकू है पीछे दे दे मखलूक आवे सी रोड दा काम ही पिया पीछे जरा उन्हें वाला फायरों को मार देते हैं पीछे फायर मारी तो पीछे हो गए निकते हैं वाला अच्छा आप सब ये दसे न कि किने गए इदे गए वाला सीधे ही वाला गया 50 ते तकरीबन मेन रोड लो वाला वाला साहब को मैं वाला रिक्वेस्ट कीती है हाथी बदन से होंदे हो असा के या जरी ये पुलिस चौकी है ना इहा तुसा वाला बहाल करवो ई दे पटीजन दे विच बहुत सारे इथा वारदातां थी ज़ैद खान यहाँ पे मुहर्रिर साहब जरा वही वाला आके हुआ के चौकी लाजमी है कोई चलो खौफ तो होंदे सही बिल्कुल बिल्कुल बेली एडो वेने पियो कोई चौकी है या कोई पुलिस
غازی چوک تے آئی ودی ہوئے یا ایڈو سائیکل موٹر تے انہیں سب کو یقین دھیان کروائی ہے انہیں کہ ایسا کوشش کریں وہ چوکی والا بحال کراون دی ای دے بحال تھیون دے وچ سارے مطلب ای دے وچ یہ کچھ نہ کچھ والا تحفظ تھی ویسی تے خوف تھی ویسی بس یہ تے باقی سارا تھی نہ قدرتی حساب ہے جی میں اچھا ویسے بھی کل انہیں دے ولی وارث آ گئے ہن شہر چ یہ کہنا ولی وارث نال سی اساں ڈٹھے کا نہیں تھے انہیں تقریباً فون انتے بیان چر لے یہ روانے تھے انہیں کہ ہن تساں ملی اوتھے ہسپتال پہنچو اساں ایڈو لاش چوائی تے ہسپتال اندے پیو اتھا کوئی آئے دس سنجان دے دنا سے پرندے لوگ کوئی آیا ہی ہو سی تا تساں صاحب اچھی گل کیتی ہے کونسلر ہون دے ناتے تساں حق ادا کیتے کہ ڈی ایس پی صاحب واقعے وے اس سلسلے اساں واقعی سمجھے نے کہ ایک مؤثر گشت ہونا چاہیے دوجا جڑی پوسٹ ہے بہت ضروری ہے کرمنل لوگ آون ونجن دے وچ تھوڑا جھجک دے کیونکہ پولیس بیٹھی ہے تساں کل والے وقوع دے پولیس دا پہنچان ہونے دا کاروائی کرانی کہ تساں مطمئن تھو نہیں کرے اساں مطمئن ہو پولیس لو ہوں والے جی میں کال تھی ہے نا یہ 10-15 منٹ دے وچ پولیس جڑی پہنچ گئی ہے والا اتو ہی میں 5 منٹ دے بعد ڈی ایس پی صاحب بھی پہنچ گئے والا اون دے بعد والا ایس ایچ او صاحب تے منشی زاہد حسین یہ والا کٹھے ہیں شبیر کا انہوں نے کٹھے آ واڈو یہ سارے والا یہ مطلب یہ میں آدھ گھنٹے دے وچ اتھا پہنچے سارے انہیں دے تے بھی ہی شکایت کا نہیں جو بلی پہنچے نہیں والا سنڈے سے جی میں لوگ آ ای کا نا انہیں جی میں انہیں دی کال گئی ہے ڈی ایس پی صاحب ایس ایچ او نے پہلے پہنچ گئے ایس ایچ او 2 منٹ بعد آ گئے والا ان پیچھے سارے افسران موقع دے اوتے آ گئے نہیں تھا پیچھے والا بی ٹیم ہے کہ یہ راجن پور وچوں پتہ نہیں یا تیرے دے وچوں منگوائی نے وہی آئے نوج جڑا یہ خون آن چاہتے نے تے وہی ہو کیتے نے وہی والا آ گئے مطلب ہے گھنٹے کھان دے وچوں دیرے وچوں آئے یا راجن پور وچوں آئے وہی والا پہنچ گئے بکری گال دے ناظرین یہ ہم سارے اتھوں دے کونسلر حافظ مرید حسین امدانی صاحب دسے نے پان انہیں پولیس دی کارکردگی دے اوتے بھی اطمینان دا اظہار کیتے تے اساں بکری گال دے فورم تو اپنے محکمہ پولیس کو ریکویسٹ کرے سوں کہ آئی جی صاحب نے جرا چیک پوسٹاں ریموو کرن دا حکم دیتے ایک کائنڈلی واپس کیتا ہو جائے کیونکہ مین شاہراہ دے اوتے تحفظ دا ایک تصور ہے لوگوں دے وچ وہ ختم تھی گئے اور یہ ڈٹھا گئے کہ کرمنلز دی موومنٹ جڑی ہے وہ آزادانہ تھیون پے گئی ہے اور کل یہ علاقے دے وچ 3 وارداتیں یکے بعد نکلے تھی یہ چیز دا ایک واضح ثبوت ہے کہ کرمنلز آسانی نال اور دھڑلے نال اندے پین ویندے پین بندے نہیں تھائی پولیس دے تعاون دے بھی اساں مشکور ہوں اللہ کرے وہ غریب مسکین جڑا روزی روٹی واسطے تھاندا ویندا اوندا خون رائے گانا ونجے اساں دے وارثے نال بھی تعزیت دا اظہار کروں اللہ تعالی انہیں مغفرت کرے اگو تے اللہ ہر مسلمان کو ایسے سامنے حاضر اجازت دے سو اللہ حافظ.